जानवर को गोली लगाई तो एक नौजवान को लग गई। अब वो चाहता तो भाग भी जाता, लेकिन वो बच्चा उठाया उसने, उसका घर मालूम किया, घर गया, घर वालों को बताया कि मुझसे गलती हो गई। कहने लगा नहीं, तूने जानबूझ के मारा है। कहने लगा वो तुम्हारी मर्जी है। केस लगा, उसको उन्होंने फांसी का हुक्म दे दिया। एक दिन वो जो इस्लाम कबूल करने वाला है वो SHO साहब है, इंस्पेक्टर साहब है उस इलाके के, उन्होंने इस्लाम को उनसे पूछा गया तो वो कहने लगे नौजवान आया तो मेरी कस्टडी में मेरे पास उसका केस लगा। मैं जितने दिन वो उसकी तफ्तीश करता रहा, मैं देखता कि वो बड़ा धीमा है, नमाज से बड़ी दिलचस्पी है, दुरूद शरीफ से बड़ी दिलचस्पी है, कुरान पाक से बड़ा प्यार और बातों में बड़ी मिठास है। और कहते हैं जब मैंने उसको कहा एक दिन कि यार तू भाग जाता, तुझे क्या जरूरत पड़ी थी मुसीबत को गले डालने, मुझे पता है तुझे गलती से हुआ, तू पहले जानता नहीं तेरी दुश्मनी क्या होगी। तो कहने लगा मैं कैसे भाग सकता था, मेरे नबी ने जो दीन दिया है वह दूसरों की खैर खाई का मजहब है सल्लल्लाहु अलैहि, कैसे भाग सकता था। कहते हैं खैर सजा का हुक्म था, जेलर और मैं दोनों उसकी देखभाल करते। एक दिन हमें उससे प्यार हो गया। एक दिन कहने लगा एक मसला है, इसके तो घर को मैंने उजाड़ा है, मेरी वजह से कोई और घर भी उजड़ जाएंगे। कहा वो क्या। कहने लगा कई लोगों की अमानतें मेरे पास, मेहरबानी करो, मुझे 2-4 दिन का टाइम दो, मैं वो अमानतें दे आऊँ, या कुछ लोग हैं मेरे जानने वाले उनके सुपुर्द कर रहा हूँ। कहते हैं हमें उसके से प्यार हो गया, हमने उसको जाने दिया। अब जिस दिन फांसी लगनी थी उस दिन वो आया ही ना। अब वो जो काजी साहब थे, जज साहब थे, उन्होंने कहा कि फांसी लगेगी उस जेलर को जिसने जाने दिया। तो ऐन वो टाइम जब जेलर को फांसी लगनी थी वो नौजवान भागा हुआ वापस आ गया, भागा हुआ वापस आ गया। तो वो जेलर और वो इंस्पेक्टर वो दोनों खड़े हैं। कहा क्यों देर से आए। कहने लगा कश्ती में बैठा था, उसने हिचकोले खाए, लोग डूब गए, मैं बच गया। कहा फिर तू कैसे आया। कहने लगा तैर रहा था तो बड़ी मुश्किल से तैरते तैरते सारे रास्ते अल्लाह से दुआ मांगता हूँ, या अल्लाह एक मेरी वजह से पहले गया है, 2 और नहीं जाने चाहिए, दुआ मांगता हुआ यहाँ तक पहुंचा हूँ। उन्होंने कहा यार तू जिंदगी बचा सकता था, तूने क्यों नहीं बचाई। कहने लगा मैं पहले एक की ले चुका, तुम दोनों की भी ले लेता। उसने कहा हम तो ईसाई हैं, तो मुसलमान है, मर भी जाते तो क्या अर्ज था। कहने लगा कैसे मर जाते, मेरे नबी ने कहा है दीनुन नसीहा, दीन दूसरों का भला करने का नाम है, दूसरों का भला करने का नाम। वो अब क्या करीब उसने बात सुनाई, उसको लटकाने लगे। तो वो जो जल्लाद था वो लटकाने लगा, तो इंस्पेक्टर कहने लगा इसको रहने दो, मुझे फांसी दे दो। वो कहने लगा नहीं तुम इन दोनों को रहने दो। जेलर कहने लगा मुझे फांसी दे दो। अब जब वो सब लोग खड़े हैं, फांसी हो रही है, लोगों की आंखों में आंसू हैं, जज साहब भी खड़े थे। जज कहने लगा तुम तीनों चारों को रहने दो, मुझे लटका दो इसकी जगह पे। लोग रो रहे, तड़प रहे, वो बच्चे के वालिदैन भी खड़े थे, वो सारे खड़े थे। वो जल्लाद जो फांसी दिया करता है, जिसे कभी रहम नहीं आता, वो रस्सी छोड़ के पीछे हो गया। लोगों ने कहा तू को पीछे हो गया। कहने लगा अगर ये मरेगा तो मैं भी मरूंगा, मुझे फांसी मिलेगी। तड़प उठे सारे लोग, आंखों में आंसू आए। जब सारे रोए तो बच्चे का वालिद आगे बढ़ के कहने लगा कसम है अल्लाह की इज्जत की, अगर तेरा ये रंग है तो मोहम्मद अरबी का क्या रंग होगा सल्लल्लाहु अलैहि। वो सब लोग कलमा पढ़ गए, मुसलमान हो गए। तेरा एसार, तेरी खैर खाई लोगों को दीन के करीब। एक अजीब मुकदमा हजरत उमर के पास आया। हजरत उमर कहने लगे मैं इसका फैसला ही नहीं कर सकता, मुकदमा अर्ज करूं आपकी खिदमत में। द्रूशी पढ़िए एक दफा बुलंद आवाज। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु का जमाना है, तो केस आया। एक शख्स ने 4 एकड़ जमीन बेची, दूसरे ने खरीदी। जिसने बेची वो किसान नहीं था, कोई और काम करता था। उसने कहा मेरे पास फारग है, मैं तो काश्तकारी नहीं करता, तो एक किसान ने खरीद ली। तवज्जो है मेरी बात पर। वो किसान हाल चला रहा था, पहले दिन हाल चलाया तो उस खेत के अंदर से खजाना निकल आया। खेत से खजाना किसका है ये जी भाई जी दी सड़क लंघ जाए ना, वो आंदा मैं देनी नहीं, तुसी बयाना वापस लवो। अब तो सड़क गुजर गई है, मुझे तो पता ही अब चला है कि यहाँ हाउसिंग सोसाइटी आने वाली, मैं तो नहीं देता ही, रख ले आप। क्या निकल आया, हीरे जवाहरात चांदी लाल निकला है। अब उठा के ना वो शख्स निकला है, वो रख लेता, संभाल लेता, क्या जरूरत थी, वैसे भी लोग तो पैसे बताते ही नहीं कितने। उठा के ना वो खजाना तो जिसने बेचे थे उसके घर चला गया। कहने लगा मैंने जमीन खरीदी थी, खजाना नहीं खरीदा था, तेरा है, तू ले ले, तेरा है, रख ले। वो भी सहाबी रसूल है।
میرے نبی نے دنیا کی محبت کھینچ ڈالی ہے دلوں سے. وہ کیا کہنے لگے میں نے تو 4 ایکڑ سے بڑی مشکل جان چھڑائی ہے, تو اب پھر دولت لے کے آ گیا ہے. اس نے کہا یہ تیرا ہے, تو ہی رکھ, میں نے زمین بیچی تھی تو جو اس کے اندر تھا وہ سارا ہی تیرا ہے, بیچ ڈالا تھا. کہنے لگا نا میں نے زمین خریدی ہے, خزانہ نہیں خریدا. وہ کہنے لگا لا بھائی میں نے تو ہر شے بیچ دی ہے, اس میں سے پھل اگے پھول نکلے وہ سارے. جاگ رہے آپ لوگ؟ آنکھوں ہے ہی کم جاگن والا ہے, یہ ہوتا ہی نہیں. یہ عجیب معاملہ ہے نا جی. یہ فرشتے ہیں جو دنیا میں بستے تھے, یہ انسان تھے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد کہتے ہیں کہ میرے استاد جو تھے وہ بڑے پرجوش تھے علم پڑھانے میں, شوق ہوتا ہے پڑھانے کا. یہ کچھ لوگ جمعہ پڑھاتے ہیں تو کچھ کہتے ہیں کہ ان جمعہ آ گیا تو کی کرنا ہے. ہمارے شاگردوں میں بھی ایسی ہیں, رات کو پوچھتے ہیں. ایک سے میں نے آج سویرے پوچھا, میں نے کہا بیٹے تو جمعہ پڑھانا ہے کی تقریر کرنے کے اندر استاد جی ڈیسائیڈ نہیں کیتا. تو میں کہ بھی تو بڑا مولوی تھا نہیں ڈیسائیڈ کیتا, میں 8 دن پہلے ہی ڈیسائیڈ کر لینا, کیونکہ مجھے تو تیاری کرنی پڑتی ہے. بڑا علم ہوتا ہے نا لوگوں کے پاس, تو ڈیسائیڈ نہیں کرنا, بیٹھیں گے تو فر بات جاری ہو جائے گی. کہنے لگا نہیں وہ, میں نے کہا خدا کے بندے کہتے ہو لوگ آخر میں آتے ہیں, تم بتاؤ تم تو تیاری آخر میں شروع کرتے ہو. کچھ خدا کا خوف کریں بھائی. ایک استاد ہوتا ہے ایک پرجوش. امام مالک کے شاگرد فرمانے لگے کہ ہمارے استاد پڑھانے میں بڑے باذوق تھے, ان کا جذبہ رہتا تھا پڑھانے کا, اور کتاب سے وابستہ رہتے, پڑھنا پڑھانا مسائل دریافت کرنا, یہ شعبہ ہے نا جی ہمارا. جس طرح آپ جس شعبے سے وابستہ ہیں تو اگر آپ اس کو چھوڑ دیں گے نا, فزکس کا استاد بھی کہتا ہے کہ اگر رات کو میں خود پڑھوں گا نہیں تو سویرے پڑھا نہیں سکوں. تو اگر آپ وابستہ نہ رہتے اپنے شعبے کے ساتھ, نئی نئی چیزیں پیدا ہوتی ہیں, جدت آتی ہے, تو آپ کو جوش ہی نہیں ہے اس شعبے کا, تو پھر بات کیسے آگے بڑھے گی. تو کہتے ہیں امام مالک بڑے جب بیمار ہو گئے شدید, تو شاگرد کہتے ہیں میں تیمارداری کرنے گیا, تو میں نے جب دیکھا تو مجھے چہرہ دیکھ کے سمجھ آئی کہ امام مالک کا آخری وقت ہے. بڑے کمزور ہو گئے, اور معدے میں اور پیٹ میں اتنی تکلیف تھی کہ انہیں دودھ پلایا جا رہا تھا چمچ کے ساتھ, پیالے کے ساتھ, صرف دودھ پی سکتے تھے, کمزور ہو گئے. فرماتے ہیں میں جا کے بیٹھا, زندگی میں کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ میں جاؤں اور امام صاحب کسی دینی مسئلے پر مجھ پر گفتگو نہ کریں. لیکن آج میرے دل میں خیال تھا کہ اب تو اس وقت تو ہوش ہی نہیں رہتی کوئی آدمی, لیکن کہتے ہیں میں جا کے بیٹھا ہی تھا کہ امام صاحب نے آنکھیں کھولی, فرمایا ماشاءاللہ آپ آئے ہیں, چلو یار میں ابھی کو بندہ ہی تلاش کر رہا تھا, ایک مسئلے پہ بات کرنی تھی. کہتے ہیں لفظ نہیں پورے ادا ہوتے, ان کے جملے ٹوٹتے ہیں, بیچارے کمزور ہو گئے, بڑھاپا ہے, ایک مسئلے پر بات کرنی تھی. تو فرماتے ہیں کہ میرا دل نا اتنا نرم ہوا کہ میرے آنسو بہہ گئے. میں نے کہا اس حال میں بھی استاد جی آپ کو دین کی فکر ہے. کہنے لگے یار ایک آدمی نے مسئلہ پوچھا ہے تو اس کو حل کر کے دینا ہے, یہ رسول اللہ کا دین ہے, علماء کی ذمہ داری ہے آسان کر کے لوگوں تک پہنچائیں. ہر آدمی اس تک تو میں نے وہ دینا ہے, یہ میری وفا ہے اپنے مذہب کے ساتھ, آخری دم تک دینا. میں اپنی حیاتی تو قربان تھی وہاں, میری محمد بکیندے گزر گئی. یہ کرنا ہے کام, لوگوں کو آسان کر کے دین پہنچانا. فرماتے ہیں کہ میں نے کہا استاد جی فرمائیں. کہنے لگے یار یہ حج کے موقع پر جو رمی جمار ہوتی ہے, جمرے کو شیطان کو کنکر مارے جاتے ہیں, پوچھنا یہ ہے کہ دونوں طرح سے سنت ہے, پیدل بھی مار سکتے ہیں سواری پہ بھی, تو یہ بتا کہ پیدل افضل ہے یا سواری پہ افضل ہے. تو کہتے ہیں میں نے کہا استاد جی میرا خیال ہے پیدل افضل ہے, لوگوں کو تکلیف کم ہوگی. تو کہنے لگے نہیں تو نے غلط کہا, کھانا نہیں کھایا جا رہا, لیکن اب استاد ہیں تو جوش کتنا ہے. فرمانے لگے تو نے غلط کہا. کہتے ہیں میں نے کہا پھر استاد جی سواری پہ افضل ہے اگر پیدل افضل نہیں. کہنے لگے نہیں تو نے پھر بھی غلط ہی کہا. کہتے ہیں میں نے کہا حضور دونوں طرح غلط ہے تو صحیح کیسے ہے. فرمانے لگے بیٹے اگر اس بڑھاپے میں بھی میں مسئلہ بتانے میں تیزی نہیں کرتا, تحقیق کرتا ہوں, تو نے جوانی میں تیزی کرنی شروع کر دی, سوچے ہی نہیں بات کو, فٹافٹ بیان کر دی کہ اگر یہ نہیں تو یہ. حکمت والا ہے, کو سمجھنا پڑتا ہے, حکمت کے ساتھ پھیلتا ہے. کہتے میں نے کہا استاد جی حکم کریں, پھر آپ بتائیں کیسے افضل ہے. فرمانے لگے مستحب ہے, اچھا عمل ہے کہ ایک شیطان کو کنکر مار کے تو دعا مانگی جائے, اور اتنی دیر مانگی جائے جتنی دیر میں انسان 20 آیات قرآن پاک کی پڑھ لیتا ہے. اور یہ مستحب عمل ہے, یعنی کرے تو ثواب ہے, نہ کرے تو گناہ نہیں. مستحب ہے کہ دوسرے کو کنکر مار کے پھر دعا مانگی جائے, تیسرے کو کنکر مار کے کھڑے نہیں ہونا, دعا مانگتے مانگتے چلے جائیں. تو فرمانے لگے مسئلہ سن, جس نے چونکہ مستحب ہے مانگے چاہے نہ مانگے, تو جس نے تو کنکر مار کے دعا مانگنی ہے نا, اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ پیدل کنکر مارے, اور جس کا ارادہ دعا مانگنے کا نہیں نا, اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ سواری پہ بیٹھ کے کنکر مارے. تو دونوں جہتیں بدل جائیں گی.
फरमाते हैं उस बुढ़ापे और कमजोरी में मैंने इमाम मालिक की वो फकाहत देखी, और फरमाते हैं जब फारिग होके ना इमाम मालिक से मैं बाहर निकला, सलाम लेके मैं दरवाजे पे पहुंचा था, अभी कमरे के दरवाजे पे इमाम साहब ने बुलंद आवाज से कलमा पढ़ा और उनकी रूह परवाज कर गई। बुलंद आवाज से कलमा पढ़ा, रूह परवाज कर गई। इतना दीन का जज्बा, शौक, इतना तबीयत के अंदर दर्द दीन के लिए कि आखिरी वक्त तक मसाइले दीन में गोता जनी, किस तरह करके उम्मत को आसान दीन पहुंचाया जाए।